बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन व सामईन, जुनून यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, ये दुनिया आज से करोड़ों अरबों साल पहले बनी और शायद ये अरबों करोड़ों साल मजीद चलेगी। यहाँ इस कुर्रे अर्ज पर शायद मजीद अरबों साल इंसान आबाद रहेगा। लिहाजा दानिश्वरों का मानना है कि इंसान जब तक यहाँ रहेगा तब तक यहाँ 5 कारोबार कायम रहेंगे। ये बिजनेसेस भी उस वक्त तक इस दुनिया में मौजूद रहेंगे। दानिश्वर इन बिजनेसेस को वो बिजनेस कहते हैं जिन्हें कभी जवाल नहीं आएगा, या वो 5 कारोबार जो कभी बंद नहीं होंगे। और जो भी नौजवान किसी काउंसलर या बड़े कारोबारी शख्स से बिजनेस आइडिया लेने आते हैं, वो उनको यही कहते हैं कि आप इन 5 में से किसी एक बिजनेस के साथ जुड़ जाइए। आप और आपकी नस्लों के पास पैसे की कभी कमी नहीं होगी। आप कम से कम 5 नस्लों तक खुशहाल जिंदगी गुजारेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं वो 5 कारोबार आपके सामने रखूंगा और मैं आपको ये बिजनेसेस करने का तरीका और उनकी स्ट्रेटेजी भी बताऊंगा। ये अब आपका कमाल होगा कि आप ये बिजनेस कैसे और कब शुरू करते हैं और कहां तक लेके जाते हैं। तो चलिए हम जादू के 5 बिजनेसेस के बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, दुनिया में 5वां ना खत्म होने वाला कारोबार है इलाज। हम इंसान जब से इस दुनिया में आए हैं, हम बीमार हो रहे हैं और हम जब तक इस जमीन पर रहेंगे हम बीमार होते रहेंगे। चुनाचा अद्वयात और इलाज के कारोबार को कभी जवाल नहीं होगा। आप ये कारोबार शुरू कर दें, आप कभी भी गरीब नहीं होंगे। आप इस शोबे में क्या क्या कर सकते हैं? आप डॉक्टर बन सकते हैं, हकीम बन सकते हैं, होम्योपैथिक, फिजियोथेरेपिस्ट, फार्मिस्ट, लैब टेक्नीशियन, नर्स या वार्ड बॉय बन सकते हैं। आप छोटा सा क्लिनिक भी बनाकर किराए पर दे सकते हैं। आप टेस्टिंग लेबोरेटरी भी बना सकते हैं। आप मेडिकल स्टोर का सर्टिफिकेट लेकर मेडिकल स्टोर भी कायम कर सकते हैं। आप अपनी अद्वयात भी बना सकते हैं। आप एलोपैथिक अद्वयात बनाइए, होम्योपैथिक स्टोर बनाइए या फिर देसी अद्वयात का स्टोर बना लीजिए। आप फूड सप्लीमेंट्स का कारोबार भी कर सकते हैं। आप एक छोटा सा अस्पताल या क्लिनिक भी बना सकते हैं। मैटरनिटी होम बना सकते हैं। हामला खवातीन की ट्रेनिंग का इदारा भी बना सकते हैं या फिर जिस्मानी माजूर लोगों की ट्रेनिंग का इदारा बनाकर भी चला सकते हैं। और आप हर्बल मेडिसिन भी बना सकते हैं। लेकिन ये कारोबार करते हुए आपको ये बात जहन नशीन कर लेनी चाहिए, बल्कि इस बात को अपने पल्ले से बांध लीजिए कि इस कारोबार को करते हुए आपको एजुकेशन भी चाहिए होगी, ट्रेनिंग भी चाहिए होगी और तजुर्बा भी। आप इसमें से जो भी चूज करें उसकी एजुकेशन और ट्रेनिंग जरूर लें, क्योंकि उसके बगैर काम नहीं हो सकता। यहाँ दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही दिलचस्प बात बताता हूँ। स्विट्जरलैंड और फ्रांस के बॉर्डर पर एक फिजियोथेरेपिस्ट सेंटर कायम है। ये सेंटर एक ही फैमिली 150 साल से चला रही है। पूरी दुनिया से लोग यहाँ इलाज कराने आते हैं। तो दोस्तों, आप कुछ ना करें, आप चंद मालिशिया जमा करें और मालिश सेंटर बना लें। ये भी आपको 10, 15, 20 साल कमा कर देता रहेगा। आप डेंटल क्लिनिक भी बना सकते हैं। आप नाक कान गले का क्लिनिक भी बना सकते हैं। एक्सरे और ईसीजी लेबोरेटरी भी कायम कर सकते हैं। आपको कोई और काम नहीं करना पड़ेगा। आप ये काम थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट के साथ भी शुरू कर सकते हैं और आप जाती तौर पर इस काम के एक्सपर्ट भी बन सकते हैं। तो दोस्तों, इलाज के बाद हमेशा जिंदा रहने वाला चौथा कारोबार है तालीम, एजुकेशन। ये दुनिया जब से शुरू हुई, तालीम का सिलसिला भी तभी से शुरू हो गया था और ये दुनिया जब तक मौजूद रहेगी, तालीम भी उस वक्त तक मौजूद रहेगी। ये कभी खत्म नहीं होगी। दूसरी जंग अजीम के दौरान यूरोप में हर चीज बंद हो गई थी। अगर खुले रहे थे तो सिर्फ तालीमी इदारे खुले रहे थे। जर्मनी में गोथेनबर्ग और हाइडेलबर्ग यूनिवर्सिटी, बर्तानिया में ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज जंग के दौरान एक भी दिन बंद नहीं हुई। जापान में एटम बम के हमले के बाद हुकूमत ने सबसे पहले स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज खोली थी। हिरोशिमा और नागासाकी से बच्चों को निकालकर दूसरे शहरों में रखा गया था और उन्हें अगले दिन ही स्कूल पहुंचा दिया गया था। सुनाचा, आप अगर कोई मुस्तकिल कारोबार करना चाहते हैं तो आप एजुकेशन का बिजनेस शुरू कर दें। आपका कारोबार कभी बंद नहीं होगा। एजुकेशन के अंदर भी बेशुमार शाखें हैं। मसलन आप स्कूल बना लें, कॉलेज, यूनिवर्सिटी खोल लें, किसी कामयाब कॉलेज या यूनिवर्सिटी की फ्रेंचाइज ले लें, आप टीचर बन जाएं, आप ट्यूशन सेंटर या एकेडमी खोल लें। आप जो फन भी जानते हैं, आप वो फन दूसरों को सिखाना शुरू कर दें। आप मुख्तलिफ शोबों के नोट्स लें, उनकी फोटो स्टेट करें और वो बेचना शुरू कर दें। आप नोट्स की किताबें छाप लें। आप दरसी किताबें, यूनिफॉर्म्स या स्टेशनरी की शॉप्स बना सकते हैं। आप बच्चों को पिक एंड ड्रॉप की सर्विस देना शुरू कर दें।
آپ لائبریری بنا لیں یا پھر آپ کریئر کاؤنسلنگ شروع کر دیں، یقین کیجئے آپ کا کام کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اس کے بعد ہمیشہ قائم رہنے والا تیسرا کاروبار کنسٹرکشن کا ہے۔ دوستو، انسان گھر کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں کامیاب ہونا گھر بنانا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی۔ انسان گھر کے بغیر نہیں رہ سکتا، یہ وہ حقیقت ہے جسے ماننا پڑے گا۔ چنانچہ آپ یہ کام شروع کر دیں اور پوری زندگی شاندار گزاریں۔ آپ سول انجینئر، آرکیٹیکچر، مستری، مزدور یا ٹھیکیدار بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مارکیٹ میں مؤثر قسم کے کنسٹرکشن مٹیریلز بھی آتے ہیں۔ آپ ان میں سے کوئی ایک یا دو چیزیں بیچنا شروع کر دیں۔ آپ ڈیزائنز کی ویب سائٹ بنا لیں اور آپ رجسٹری یا فرد کے کاغذات تیار کروانا شروع کر دیں۔ آپ کا کام کبھی ختم نہیں ہوگا۔ آپ تیار شدہ گھر بھی بیچ سکتے ہیں۔ پوری دنیا میں تیار گھروں کی دو مارکیٹس ہیں، سستے یا پھر مہنگے گھر۔ دنیا میں گھروں کی مڈل کلاس مارکیٹ اچھی نہیں ہوتی۔ کیوں؟ کیونکہ مڈل کلاس لوگ اپنا گھر خود بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ غریب اور امیر دونوں کے پاس گھر بنانے جیسے بکھیرے کے لیے وقت نہیں ہوتا۔ چنانچہ آپ یا تو سستے گھر بنائیں یا پھر انتہائی مہنگے۔ لوگ آپ سے گھر خریدیں گے۔ یہ کتنا بڑا کام ہے، آپ اس کا اندازہ صرف اس بات سے لگا لیجئے کہ پاکستان کے 80% امیروں کا تعلق کنسٹرکشن انڈسٹری سے ہے، جبکہ دنیا کی آدھی سے زیادہ دولت کنسٹرکشن انڈسٹری میں گردش کرتی ہے۔ آپ بھی اس میں چھلانگ لگا لیجئے اور مزے کیجئے۔ دنیا میں ہمیشہ رہنے والا دوسرا کاروبار کپڑوں کا بزنس ہے۔ یہ بزنس بھی کبھی ختم نہیں ہوگا، لہٰذا آپ بوتیک بنائیے یا پھر سلے سلائے کپڑے بیچنا شروع کر دیجئے۔ آپ دنوں میں امیر ہو جائیں گے اور نسلوں تک پیسہ کمائیں گے۔ لیکن آپ اس کاروبار میں صرف ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ غریب اور امیر دونوں آپ کے گاہک نہیں ہوں گے۔ آپ کے گاہک مڈل کلاس لوگ ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ غریب اپنے کپڑے خود سلواتا ہے، جبکہ امیر بین الاقوامی برانڈز کے کپڑے پہننا اور خریدنا پسند کرتا ہے۔ یہ مہنگے کپڑے خریدتے ہیں اور ظاہر ہے کہ آپ اس لیول کا کپڑا نہیں بنا سکیں گے، یا آپ کو اس لیول تک پہنچنے کے لیے بڑی اسٹرگل کرنی پڑے گی۔ چنانچہ آپ اگر بوتیک بنانا چاہتے ہیں تو پھر آپ مڈل کلاس کو ذہن میں رکھ کر کام کرنا شروع کر دیں۔ دنیا میں کپڑوں سے متعلق 31 کام ہو سکتے ہیں۔ آپ کپاس، دھاگا یا کورے کپڑے کا کام کر سکتے ہیں۔ آپ کپڑا رنگ سکتے ہیں۔ آپ ہول سیل میں کپڑا بیچ سکتے ہیں۔ آپ ریٹیلر بن سکتے ہیں، درزی بن سکتے ہیں، بوتیک بنا سکتے ہیں۔ آپ بیڈ شیٹ کی فیلڈز میں آ جائیے۔ آپ جرابیں، بنیانے وغیرہ بنا سکتے ہیں۔ آپ سویٹر اور جیکٹس کی مارکیٹ میں جا سکتے ہیں۔ آپ بچوں، بڑوں اور بوڑھوں کے کپڑے بنا سکتے ہیں، اور آپ شادی بیاہ اور پارٹی ڈریسز کا کاروبار بھی شروع کر سکتے ہیں۔ یہ کام بھی کبھی ختم نہیں ہوگا، آپ بس کرنے والے بنیں۔ اور دوستو، کبھی نہ ختم ہونے والا پہلا کاروبار خوراک کا بزنس ہے۔ غلے سے لے کر کوکڈ فوڈ تک خوراک کی ایک طویل مارکیٹ آپ کے سامنے کھلی پڑی ہے۔ آپ کسی ایک سائٹ سے کام شروع کر لیں، آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی، لیکن کام ختم نہیں ہوگا۔ اس بزنس کا صرف ایک ہی گر ہے، اور وہ گر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اس میں آپ جو غریب گاہکوں کی طرف آتے جائیں گے، خوراک کی کوالٹی کم اور کوانٹٹی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ آپ جو اوپر کی طرف جاتے ہیں، کوانٹٹی کم اور کوالٹی بڑھتی جاتی ہے۔ کھانا سرو کرنے کا ماحول بھی مہنگا ہوتا چلا جاتا ہے۔ آپ نے 5 اسٹار ہوٹلوں میں دیکھا ہوگا کہ میز اور عملے دونوں مہنگے ہوتے ہیں، لیکن خوراک کی مقدار انتہائی کم ہوتی ہے۔ چنانچہ آپ نے غریب، مڈل کلاس یا اپر کلاس سب سے پہلے اپنے گاہکوں کا تعین کرنا ہے اور پھر کام شروع کرنا ہے۔ آپ فرض کر لیجئے کہ آپ چھوٹے سے محلے میں رہتے ہیں۔ آپ نے اگر اس محلے میں کافی شاپ کھول لی یا پھر ایک پوش علاقے میں چلے گئے اور وہاں آپ نے لسی یا حلیم کی دکان کھول لی، تو اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ آپ یقیناً فیل ہو جائیں گے۔ چنانچہ آپ گاہکوں کا فیصلہ پہلے کریں اور بعد میں خوراک کا کاروبار شروع کریں۔ آپ کو زندگی میں کوئی دوسرا کاروبار شروع کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجیے۔